आमीन हुआ तो सिगुराना से जुड़ने की जब कुरान सुना तो ऐसे रमूज रह गए और बनी जाते ही मतलब सकरो अदर शेर हुक्म भी सनशम बोले मन मदन का खबर न कीगी बल देखे सकेगी दम तो नहीं कीगी और जरूर शौकत हो रहा था वो नाश की जरूरत जरूर है मां अल्लाह ने तौफीक रहा कि सो सादा अल्फाजों के बता उसका खबर एकदम इंशाअल्लाह बाकी आवाम भी आबू तो है मां कुम और जमाने भी कुम पासा हजरत जुद्दीन अब्दुल तकलीफ अल्लाह फरमाई कुम पासा तो सके ताजिज दकन कुम पासा रस्म बइन रिवाज बइन शिर्क बइन बेदत बइन सुस बइन करना अर्ज इश्ते और तो मैदान तो उस बताता हूं पता लगी तो नास गुट के तो रस्म से खबर है तो बल सीजन से खबर कौन का मसला तो कौन पर जबर की होगा कौन का मसला तो कौन पर जबर की होगा जिदा भी पूछी मूसा जमीन दाला के कसान मक्की का लाली विलम्बन बरमूल तकरीबन दखल को वतास्कासु दलिमुलियान तकरीबन من ورتبنا شريك पूछी हमार बने को कोई दिन आयत तो नहीं क्या सबको बंद है करवानी लेकिन खुदा उलूम मुनकरी सांगी ने जमीन के काम को दे कुरान और हदीस न बल चिते ना अजदा ले शुरू की गया आवाम पेजनी बस खरमनी दा कोई भी हदूद क्या पोखरी दूध तो सृष्टि में होया दूध कोई नहीं तो पोर का ना सही पोर का तो दूध हराम हलाल होया तो दूध तरह सब रिवाज फर्क होया तो दूध सुन्नत होया तो दूध सजर हमें दे बनी मुकम्मल खबर होगा पूरा इनकलाब पाला को किया जी अल्लाह के आलिमानो अब परसों तौफीक पड़ती फासिदन में राजी और दाकार में कोई राजी बगैर दा वस्तु बगैर दलालचना जरूर खतीब से अल्लाह ने जंदे साथी अगर यह बसबात की जो जमा सा डोड़े पैदा की अल्लाह यही गमो जो जमा सफर में हुई जमा शेर के मुकाबले में मंग सफर अब इधर से पाते शेर कुरान अल्लाह दीन और करे और दुनिया वसर उमर वरला जमा देखा वो शी तो बोले और बेकार हुई हम को दूत उसगार हुई कुरान शुरू अर्से खराब अर्से वाम सा दावत हो रहा आसान दावत थी द दुनिया टोल सुख जिस खबर थी अगर स्ता खबरा खिस्ता खबर था कोहर सोच सरा जिदा कौन बसंग भी हुईगी सोच सरा जमाना माह की अदर शेख खबर होना तो उसे पोर गए इशारों की गई पोखरी की कम भी हुईगी अमीर के दुनिया के तो जिससे के तो तपोस कवा इंशाअल्लाह तब यकीनी कामयाबी तपोस न बगैर समझ कवा तपोस कवा जागे न बगैर इसम कवा ताने इस रिश्ते तो बेगमाई अब इब्ने तौस वाक़यात जिक्र करो अल्लाह ने फिर बेहतर अंदाज में खबर सादा दावत हो दाजी कमी खबर दावत और कहते बने मस्ता अमली पास हुए बने मली बेगम मजी का व्यास्ता मजी का अमल बदी इसमन दो अमल जरूरी अल्लाह मुतसल अमल तो ठीक रखे अमल के रावना वया तब वन के दिल के वजह असली दवाडेरा मजे के लिया वकाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन दंत बसक है पंजरे में आया मुआहिद ने मत सोकी या जी ज़िक्र सरने में क्या सर है रिजलागा और बशर करना तो महल के ही नारीना जनाना आवागा द्रेम किस्म मखलूक खबर के लिए दस्ता बयान है उधर रहा है ये भाई इन तो कुवंतों से कुछ भी नहीं हुआ तीसरी कुवत मैदान में आ गई है और तीसरी कुवत मैदान में आ गई है तीसरी कुवत तेरह कुवत तो पहले हमारे कल हुकूमत राजी था अब जब तक दुनिया बताना पड़ेगी जिसको वजह से भी हुए खबर में नोर सदी शी तेरह कुवत का मतलब है वो शी तीसरी कुवत न जुड़ेगा याद साथ
وقال انني من المسلمين دا دعوت توحید لا اله الا الله چورکم عمل میں درے او زم واحد ما پس دې لري نه به دا را لګل ما دې څنګه چلې مې دا چلې دا ترجمه دې بیانولو دا سپینا جامه ده نو پنځه سره تعلق شته بالکل شته اسلام آباد راپسې راغلی مې بالکل شته هغه زمون د دې مرکز دا چې څه دې کړو موږ دې کړو زمون یو امیر هغه چې سوي قرآن او سنت پر رڼا کې وي هغه به زمون عمل دی دا ضروري خبرې وکړي چې زنه زما کې تا نو مې هغه څه ذمہوار نه ما زه خپل امیر سے د خبرې ذمہوار یم بیا ورسره سمو ما بیا هغه کې خبره نشته مې چې نشته نو زه څه وکړم څه شي تا دوباره اوس نور جوړ کړم روانه چې جوړ شي عزتمندو امیر سره مشوره نه اجازه نه عمل کې کار جوړ شي ساده وخت آسان عمل به هم احسنین او تدې اعلان وکړي چې زه موحد یم خو شوي دا وایي چې زه موحد یم یې کومه ای چې قرآن رحمت الله علیه ته یو کس ویلو په انجیل کې یې پروا نکړو پروا نه کی څنګه دا دوه ځلاونه 13 د ژبې ته پراته دي کنه دا په کې زیاره ها سیمه نو کړل اسمه مونږ څه ټاکل پکې میونې شوي وي اسم نه کی دا نه دي ژوندۍ خطیر وي خروانه دا دې نه دي تا په دې یوه دې په توګه دشمنان دي ورسره ګوان مني ادا په دې نه سره دا کسستا دشمنان تا نه چاپیر وي ته ته یې ته وباسه ورزمو دي یې کوم او وای پروا کوي وای لري ډېر کسان دې یې نه راغلي وایي ما ته یې یاره ما یې څه شي بیمارګو ما کوم شپه چې تبر کې مقرر د کور د چپلا به وکینو نشي کولای ادا جدا سے چل رہی مدد سے چل رہے میں ہر چل چلے گی ہر چل چلے منصوب صاحب رشید بڑگام کی ماتا اطلاع آلوی سس جماعت کی گانا سیاتی ہے دم تنن خود کش مقام دے سو زمانہ مقانے خبر دلوانے میں جیبن ہوں وہ اس کے رکھوں نمہ خلق داگلی ازدے جو تختم تم رچندری زور اندر تلے سے اگر وہ تنی میں رہ گئے میں جزا پا گلانم تو ستنا سے ہمارے قوضے کا صحیح یعنی اگوی 80% انہوں یقین دے جگہ سے چل لے زمان کے وقت پر ضرور عیسیٰ کی وفات کرا دے زمانے پر نہ بڑی بس ہے تولی اور مینا دا یہ جذبنا ادار دبیز نے چارج جوڑی کی کم جدید سر تعلق دیزر سر نہیں اگر ٹک تک خستہ بیٹی دا لیکن اگر کی چارج میں اشتدار اسپیکر نہ ٹنگ گئی کہتا نہیں بیٹھے نے انکاروں کو مشترے غاٹا دا دا ٹرک بیٹی دا دا چار شوی نظر ہو رہا کو پنجے کی دا وجمت رہی جب کئی ہوئے نہیں خیال زمانہ پر مخبر کی ہوئی تھی اور مدفعی ہوئی با اور زمان خیال تھا جنت کی یہ حکم پر لامہ کو خوشحالی بنی مرا کہ توحید سنت تاثر ہی کنا بیاسی ہے نا تھوڑا سی کنا نرسر فاتح کی میرے مار خواہ کنا یری والے خاص یرا مکوائے ذکر زنق سرور رمونا جرشی میں کدر سے چلوشی وہ سچل ہوئی تماشیر تبیوی مانگا پر ٹین کو آلو اگر کسی سخبر راتا ہو کہ جزا بیوارے کما تیس رہا خودم پلانے تو لبی کری دی دینا ہم نہیں رہی سدیاری خبر راتا ہوگا من دے آغی شاگردانیو ادنا ٹول کی کمزوری لیکن من کو ایک چانا نہیں رویو کا اللہ میں جلی مانسا سال ہے رسلیا مرنا اللہ کی یو بنا دے یو دیکار دو مرنا نہیں رہے گا کسا دعوت تے اللہ نے دے بنی ہوں گا جدا دعوت دا قرآن زمین ناس کیوں من دنیا نلو من دنیا نہ کری من دیتا پر مرور کرے اللہ نے جاکر زمان خپل رضا لگا قبول و منظور کرے خپل وصف مطابق تو احسن ساداوت احسن
स्ता क़यामत की चिकम से दे आगा अहसन दा कुरान दे तो जरा के कुरान को किताब दे सामल गई अहसन व हसन उलाइका रफीका अल्लाह ने ज़मीन नसीब किया अल्लाह ने ज़मीन नसीब किया व हसन उलाइका रफीका दा आसन कार कवा सा दुनिया की मलगरी आसन ता आसन सा मलगरी आसन सा क़यामत के चकम ज़ेदे व अहसनु मतीला खुदा ज़मीन नसीब या अल्लाह ज़मीन नसीब गुनहगारी अहसन दावते इशाद तौहीद ये वही नन फसुक दसिन कई माल दे दो दे नाशे मख के पकला तले में उजेता कबर तक कई समझे माता पर रब का सिद्ध करना वही कबर का सिद्धि कई अदम यारन मुंतविता सुदा मतलब नोर सो गया नोर सो गया नोर सही शुकोले ऐसा नोर शुकोले जे नोर से करो दर करो वही दर शेरी बोलता सी वही उसको खलक नोर न मदद गई तावड़ी नहीं एक है जो एक को दूजा माने काफिर ते मुशरिक है तब दावा देते नहीं यौदे अल्लाह नबी यौदे सोचदा दुगणी अब काफिरों मुशरिक दे तुमरे कुफरी अल्फाज में तकलीफ दी